बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नदरगाम इमरान खान ने बड़ी कामयाबी के साथ रियासत के पूरे निज़ाम को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है और ये साबित कर दिया है कि इमरान खान इस निज़ाम का सबसे ताकतवर तरीन खिलाड़ी है। माइनस इमरान खान आप नहीं कर सकते। आपने इससे पहले बहुत सारे सियासी लीडर्स को फतह कर लिया, लेकिन कप्तान आपसे फतह नहीं हो रहा। तो आज उसका मुंह बोलता सबूत भी मैं आपको दिखाऊंगा। एक वीडियो इस वक्त सामने आई है और उस वीडियो को बाकायदा तौर पर इनको अब सरकारी टीवी पर भी चलाना पड़ा है कि उस वीडियो में जनाब एक साहब ने बड़ी अहम तरीन बात की और सामने एक ताकतवर शख्सियत मौजूद थी और ये बात ये है कि आर्मी चीफ साहब इमरान खान से हाथ मिलाओ। सब कुछ टीवी पर चल गया और उस वीडियो ने इसको तहलका मचा कर रख दिया है और उस वीडियो के बाद पाकिस्तान की पॉलिटिकल डायनामिक्स मुकम्मल तौर पर तब्दील होने जा रही हैं और मैं आपको स्क्रीन पर चलवा दूंगा ताकि आपको अंदाजा हो सके। और फिर हमने उसका मिलकर पोस्टमार्टम भी करना है कि आइंदा आने वाले हालात जो हैं वो क्या रुख इख्तियार कर सकते हैं। और फिर दूसरी जानिब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पाक फौज पर ताबड़तोड़ हमले उन्होंने कर दिए हैं। और अगर यूं कहूं कि अब तक की सबसे खौफनाक तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कहना गलत नहीं होगा। आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की नई हिकमत अमली जो है वो सामने आई और उसने ये साबित कर दिया कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को जो शरासा बिखर रहा था और जो चंद बुकला जिनका मैं नाम नहीं ले सकूंगा क्योंकि अभी पार्टी अभी खुलकर सामने नहीं आ रही, लेकिन चंद बुकला की वजह से पार्टी के अंदर जो लड़ाइयां चल रही थीं आज वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने ख़त्म कर दी हैं। और आज की सबसे खौफनाक तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुकम्मल अहवाल मैंने आपके सामने रखना है। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरगाम सबसे पहले फवाद चौधरी जो हैं वो जिस तरह से पाबंदे सलासल रहे और उनकी अहलिया को जो कुछ वहां पर बर्दाश्त करना पड़ा, उनके बच्चों को बर्दाश्त करना पड़ा कि उनकी अहलिया और उनके बच्चों के सामने फवाद चौधरी को हथकड़ियां लगाकर अदालत में जनाब पेश किया जाता रहा। तो फवाद चौधरी डटकर खड़े रहे। उनको इमरान खान के खिलाफ सुल्तानी वादा माफ गवाह बनाने की कोशिशें हो रही थी, जुल्म बर्बरीत की उन पर भी तहा हो गई। लेकिन जैसे ही वो रिहा हुए हैं तो उनके 2-3 बयानात ने जनाब तहलका मचा कर रख दिया। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि मेरी सियासत का फैसला इमरान खान ने करना है। आज उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हूं और जिस तरह से खान साहब कहेंगे उस तरह से कर लेंगे। अगर वो बुलाएंगे तो चले जाएंगे, अगर वो नहीं बुलाएंगे तो घर बैठ जाएंगे, लेकिन मैं गद्दारी खान से नहीं करूंगा। फवाद चौधरी साहब के जो बयानात थे वो जनाब उसके बाद अब उनको दोबारा से मुश्किल तरीन जो है वो सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है और हो सकता है कि उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाए क्योंकि फवाद चौधरी को 9 मई के वाकयात में शामिल तफ्तीश कराने का फैसला हो चुका है और गिरफ्तार मुल्जिमान के बयानात की रोशनी में साबिक वफाकी वजीर को शामिल तफ्तीश किया जाएगा। और जिसकी रोशनी में लाहौर पुलिस ने साबिक वफाकी वजीर को 9 मई के अहम मुकदमात में शामिल तफ्तीश करने का फैसला किया है। अब जनाब ये 9 मई के मुकदमात में फवाद चौधरी साहब को भी दोबारा वहां रखा जाएगा। डयाला जेल में शाह महमूद कुरैशी साहब, इमरान खान उनके करीब ही उनको वहां पर रखा जाएगा दोबारा से। तो कोशिशें हो रही हैं कि उनको तोड़ा जाए और उनको पार्टी छुड़वाई जाए, इमरान खान साहब जो हैं उनके खिलाफ बयान दिलवाए जाए। लेकिन फवाद चौधरी साहब जो हैं वो इमरान खान के खिलाफ किसी भी किस्म का बयान देने के लिए तैयार नहीं हैं। चलें, ये जो है वो सियासी लीडर हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए क्योंकि चंद बुकला पार्टी को हाईजैक नहीं कर सकते। और फिर दूसरी जानिब मरकजी रहनुमा पीटीआई अली मोहम्मद खान साहब जो हैं उन्होंने भी कहा कि 9 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पुरअमन एहतजाज किया, पार्टी ने किसी को पुरतशद्दुद होने का नहीं कहा। सुप्रीम कोर्ट से जुडिशियल इंक्वायरी की सदा है ताकि मामले की हकीकत तक पहुंचा जाए। इमरान खान या तहरीक इंसाफ पर कभी तशद्दुद नहीं हो सकता। इमरान खान ने हमेशा पुरअमन एहतजाज की बात की है। तो उन्होंने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जनाब उसमें उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पुरअमन जमात है, हमारी 27 साल सियासी तारीख है और कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यौम तासीस है। इमरान खान वो शख्स हैं जिसने हमेशा पुरअमन एहतजाज की बात की और 9 मई को हमारी पार्टी ने पुरअमन एहतजाज किया। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो एक होकर जो बात की है वो बड़ी अहम है कि आज बहुत सारे लीडर्स आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिले, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट जो सबसे खतरनाक बात थी वो मैं आगे चलकर बताता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज पाक फौज पर जो खतरनाक हमले कर दिए हैं उसके बाद जो है वो सूरत हाल फिर जो है वो उसी जानिब जा रही है कि जहाँ पर वापसी का रास्ता नहीं है। तो एक और खबर है कि इमरान खान ने सुन्नी तहात कौंसिल के सरबराह हामिद रजा को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन के ओहदे के लिए नामजद
کر دیا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے حامد رضا کو نامزدگی کے لیے قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف عمر ایوب کو ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ اب یہ خبر تھی، اس سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ عمران خان نے پارٹی کے سینئر رہنما شیر افضل مروت کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی جو ہے اس کے عہدے کے لیے نامزد کیا تھا، اور پھر شیر افضل مروت صاحب نے اس کے اوپر میڈیا کو بیان دے دیا۔ اب آپ کو میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ شیر افضل مروت صاحب کہیں اور سے بولتے ہیں، کیونکہ جو سعودی عرب کا بیان تھا اور انہوں نے اس پروگرام میں جا کر دیا جس پروگرام میں پی ٹی اے کے کسی بھی شخص کو جانے سے منع کیا گیا تھا، لیکن جناب وہ منع نہیں ہوئے، اور شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ کچھ پارٹی کے اندر لوگ ہیں وہ جناب جا کر انہوں نے عمران خان کو کہا کہ شیر افضل مروت کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی جو ہے وہ نہ بنائیں، اور پھر بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہم نے شیر افضل کو روک دیا کہ آپ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ میڈیا پر ڈسکس نہ کیا کریں، آپ انٹرا پارٹی کے اندر آ کر یہ معاملات کو ڈسکس کیا کریں۔ تو یہ ایک بڑی اہم خبر۔ اور پھر دوسری جانب جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان، اگر آپ نے نظام کا ننگا ناچ دیکھنا ہو تو آپ نے اس خبر کو غور سے سننا ہے کہ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف سے سپریم کورٹ نے بلے کا نشان واپس لے لیا تھا، اور اب تیسری مرتبہ پی ٹی اے نے انٹرا پارٹی انتخابات کروائے۔ اب الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات پر تیسری مرتبہ اعتراضات عائد کرتے ہوئے پارٹی کو 30 اپریل کے لیے نوٹس جاری کر دیا ہے۔ رائے کے حوالے سے بتایا گیا کہ الیکشن کمیشن نے یہ تیسری مرتبہ اعتراض عائد کیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ اس سلسلے میں الیکشن کمیشن پولیٹیکل فائنینسنگ نے اپنے نوٹس میں تحریک انصاف کو 30 اپریل کو پیش ہونے کی ہدایت کر دی ہے کہ آپ کی جو پولیٹیکل فائنینسنگ ونگ ہے وہ جناب اس کو آپ ظاہر کریں۔ تو یہ آپ کے سامنے چیزیں ہیں کہ 4 مارچ کو الیکشن کمیشن میں انٹرا پارٹی الیکشن کی تفصیلات جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جمع کروائی گئی تھی، لیکن الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک ننگا ناچ رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے جس طرح سے 8 فروری کروایا، جس طرح ثانیہ 21 اپریل ہوا، اور اب ایک اور ثانیہ کہ پاکستان تحریک انصاف کو انسانی بنیادی حقوق سے محروم کیا جا رہا ہے، اور اسلام میں کوئی ایسی تعلیمات نہیں ہیں جس میں انہوں نے ہمیں بنیادی انسانی حقوق سے جو ہے وہ متاثر کیا ہو یا اس سے ہمیں جو ہے وہ اس کے خلاف کیا ہو۔ لیکن ایک شخص آتا ہے جنگل کا بادشاہ، وہ کسی اور بہت سی تقاریر کے اندر جا کر وہ قرآنی آیات کا حوالہ دیتا ہے، وہ جناب ان کی آیات کا ترجمہ بھی کرتا ہے، لیکن ان کو شاید یہ نہیں پتا کہ جو انسانی حقوق کے خلاف آپ سنگین ترین ورزیاں کر رہے ہیں، جو آپ مسلمان ہو کر کلمہ گو ہو کر اپنے ہی مسلمان پر ظلم ڈھا رہے ہیں اور ان کو اپنی کسٹڈی کے اندر رکھ کر سنگین ترین تشدد کرتے ہیں، ان کے ماؤں بہنوں کی آپ کی فکر نہیں ہے۔ حالانکہ اسلام تو کہتا ہے کہ آپ جنگ کے اندر عورتوں کے اوپر بچوں پر ظلم نہ کریں، لیکن آپ نے عورتوں پر ظلم کیا، آپ نے بچوں کے اوپر ظلم کیا، آپ نے بچے کو مار دیا۔ میاں آباد فاروق کے بیٹے قاتل آپ نے دیکھے کہ کون نکلے، ذلہ شاہ کو آپ نے قتل کر دیا۔ یہ جناب آپ کا اسلام ہے جو آپ ہمیں جھاڑنے کی جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں۔ تو خیر، آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے خبر دینے جا رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے آج جس طرح سے جو تابڑ توڑ حملے کیے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پاک فوج پر یہ حملے بڑی خطرناک صورتحال کے ایک بار پھر سے ڈیڈ لاک پیدا ہونے جا رہے ہیں۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں سویلنس کا جو ٹرائل ہو رہا ہے فوجی عدالتوں میں، اس کیس کی آج سماعت ہوئی، اور حفیظ اللہ نیازی صاحب جو ہیں وہ آج وہاں پر رو پڑے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا کہ میرا بیٹا جو فوجی حراست کے اندر ہے وہ زندہ بھی ہے یا نہیں ہے، اس کو نامعلوم جگہ پر رکھا گیا ہے۔ وہ ان کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبریں چل رہی ہیں، میں آپ کو بہت ساری چیزیں رپورٹ بھی کر چکا ہوں۔ تو آج پاکستان تحریک انصاف کی جو بڑی گرینڈ جناب اس میں پریس کانفرنس ہوئی، جس پہ رؤف حسن، بیرسٹر گوہر، ابو ذر سلمان نیازی، علی محمد خان سمیت دیگر لیڈرشپ اس میں موجود تھی، اور ابو ذر سلمان نیازی صاحب نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ کرنل صاحب جنہوں نے ٹرائل کیا وہ وزارت دفاع کے ملازم ہیں، کرنل صاحب نے جوڈیشری کے اختیارات کو چھین لیا ہے، یعنی کہ یہ کرنل صاحب ہیں، انہوں نے جو ٹرائل کیا ہے فوجی عدالتوں کے اندر، وہ جناب انہوں نے کہا کہ انہوں نے جوڈیشری کو اختیار چھین لیا ہے۔ ایک ادارے کا کام دوسرا ادارہ کرے گا تو ملک نہیں چلے گا۔ یہ لوگ ٹی ٹی پی کے نہیں ہیں یا عام پاکستانی ہیں۔ چیف جسٹس صاحب کو اس بینچ میں بیٹھنا پڑے گا۔ اب چونکہ چیف جسٹس جو ہیں وہ اس اہم ترین بینچ کا حصہ نہیں ہے، وہ آپ سب کو پتا ہے کہ وہ جناب ننگا ناچ رہے ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ باجوہ صاحب قسمیں کھا رہے ہیں لیکن کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ آپ کی بھی ریٹائرمنٹ آنے والی ہے۔ اب انہوں نے جناب یہ آرمی چیف صاحب کا ذکر کیا کہ آپ کی بھی ریٹائرمنٹ آنے والی ہے، کوشش کریں کہ آپ کی جو لیگیسی ہے وہ ہم سیلیبریٹ کریں، اور اگر آپ کی لیگیسی کو سیلیبریٹ کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کا واضح موقف ہے کہ ملٹری کورٹس غیر آئینی ہیں، تو لہٰذا یہ غیر آئینی رہیں اور اس میں کسی سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اور پھر اس میں اس پریس کانفرنس میں نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ موجود تھی، بلکہ وہ جو ہیں وہ ملزمان کے گھر والے بھی موجود تھے جو ان کو ملٹری کورٹس کے سامنے ہیں، جو ملٹری حراست کے اندر ہیں، جو فوجی کسٹڈی میں ہیں، تو ان کے جو ہیں وہ لواحقین بھی موجود تھے۔ تو اس میں ایک جو ہیں وہ خاتون رو پڑیں، انہوں نے کہا کہ میں بھی اس ملک کی جو ہے وہ بیٹی ہوں، میری بھی آواز جو ہے وہ سنی جائے۔ اور پھر علی محمد خان صاحب نے ملٹری کسٹڈی میں افراد کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ سویلینس کا سول کورٹ میں ٹرائل ہوگا تو ان کو اپنی بے گناہی ثابت کرنے کا موقع ملے گا۔
माजी में रियासत के खिलाफ बंदूक उठाने वालों से भी रियासत ने बात की। ये दहशतगर्द नहीं है, इन मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों को मौका दें कि वो अपनी बेगुनाही साबित करें। ये आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यकसू होकर जो मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ आवाज उठाई है, तो अब डेफिनेटली इसका इंपैक्ट सुप्रीम कोर्ट पर पड़ेगा, इसका इंपैक्ट जो है वो पावर कॉरिडोर्स में भी जाएगा और इसका असर जीएचक्यू में भी जा सकता है। और ये एक बहुत बड़ा प्रेशर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बिल्ड कर दिया है। तो इस तरह से अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मौके पर खड़ी रही तो जीत उनका मुकद्दर रहेगी। और इमरान खान जीत के बहुत करीब पहुंच चुके हैं, क्योंकि निजाम अब घुटने टेकने पर आपको मजबूर होता हुआ दिखाई भी दे रहा है। तो जनाब, आज शहबाज शरीफ साहब के सामने आज चूंकि कराची में सनतकारों से उनकी इंटरेक्शन थी और उसके सामने बैठकर एक ताजर ने जो है वो बहुत बड़े ताजर ने उन्होंने इमरान खान का झंडा लहरा दिया और टीवी पर वो गुफ्तगू चल गई। ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म और पीटीवी न्यूज़ वहाँ पर बैठे हैं, तो वो लाइव नशर हो रहा था। तो एक सवाल हुआ और उन्होंने सवाल नहीं बल्कि बातचीत का कुछ मशवरा दिया उन ताजर ने। मुल्क में माशी इस्तेहकाम के लिए वज़ीर-ए-आज़म को इमरान खान से उन्होंने बातचीत का मशवरा दे दिया। आप सबसे पहले ये क्लिप सुन लें। और ये कहा गया कि जनाब आर्मी चीफ साहब को डायरेक्ट पैगाम है, क्योंकि जो सब कुछ हो रहा है बादशाह तो मुल्क का एक ही है, ताकत उनके हाथ में, ताकतवर वो हैं, वो जो चाहे इस मुल्क में कर सकते हैं। तो ये बेसिकली उनको पैगाम है कि जाओ अडेला जेल के जाके ताले खोल दो। आप जरा ये क्लिप सुन लें, फिर हम बात करते हैं, उसका मुकम्मल तौर पर हम पोस्टमार्टम भी करते हैं। तो मैं चाहूंगा कि दो और हाथ मिलाएं आप, दो और हाथ जो है मैं सजेस्ट करूंगा आपकी जो है वो सबमिशन कि एक जो है हमारे पड़ोसियों से हाथ मिलाएं जो आप काम कर रहे हैं इसके ऊपर। आई थिंक उसके भी जो है वो बहुत अच्छे नतीजे आएंगे, इंक्लूडिंग इंडिया मैं समझता हूँ। और आप ये कर सकते हैं कि इंडिया के साथ भी जो है मामलात को ठीक करते हैं। दूसरा जो अडियाला के बासी हैं उनके साथ भी आप हाथ मिलाएं, वहाँ भी मामलात को जो है वो बेहतर करने और वो आप कर सकते हैं। आई थिंक ये अगर बेसिक चीज़ जो है हो जाती है तो मैं समझता हूँ कि बहुत जो है वो बेहतरी आएगी। तो जी आपने ये क्लिप सुन लिया जिसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ताजरों से मुलाकात कर रहे थे। तो ये मुलाकात 45 मिनट तक जो है वो जारी रही। तो इस मौके पर एक मारूफ सनतकार हैं जो सवाल पूछ रहे थे, आरिफ हबीब साहब इनका नाम है। तो उन्होंने कहा कि आपने स्टॉक मार्केट को रिकॉर्ड सतह पर पहुंचाया, आपने पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों से हाथ मिलाया। मैं चाहता हूं कि आप दो हाथ और मिलाएं, एक तो आप भारत समेत हमारे पड़ोसियों से हाथ मिलाएं और दूसरा हाथ आप अडियाला के बासियों से भी मिलाएं। और हमें पता है कि आप ये सब कर सकते हैं, तो आपको इमरान खान से हाथ मिलाना पड़ेगा। इमरान खान इस निज़ाम का सबसे ताकतवर तरीन आदमी है। अगर आप ये समझते हैं कि हमने इमरान खान को माइनस कर दिया है, हम उसके बगैर इस मुल्क को चला लेंगे, हम निज़ाम को चला लेंगे, तो ये बेसिकली उन लोगों को पैगाम है जो इमरान खान को माइनस करने की जो है वो सोच रहे थे, जो ये कहते थे कि ताकत हमारे हाथ में है और हम इमरान खान को कॉर्नर कर देंगे, हम इमरान खान को कुड्डे लेने लगा देंगे, हम फलाना कर देंगे, इमरान खान प्ले बॉय है तो फलाना है। तो आज एक बात तो बड़ी साबित हो चुकी है कि इमरान खान जो है उन्होंने ये बात बता दी है कि सियासत जो है वो असूलों पर खड़े होने का नाम है। सियासत सिर्फ ज़मीन बेचने का नाम नहीं है, सियासत सिर्फ पैसे का नाम नहीं है। लेकिन इमरान खान जो है वो आज जिस तरह से डट कर खड़े हुए हैं, उससे एक बात साबित होती है कि ताकतवर जो है अपने आप को ताकतवर समझते थे, आज उनके घुटने टेकने का वक्त आया जाता है। तो अब इनको बात करना पड़ेगी। अगर बात नहीं करेंगे तो मुल्क के मुआशी और सियासी इस्तेहकाम आप नहीं ला सकते। इमरान खान होगा तो सियासत होगी, इमरान खान होगा तो ये निज़ाम होगा, अदरवाइज आप कुछ नहीं कर सकते। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस जगह अपना लाजमी ख्याल रखना। पाकिस्तान जिंदाबाद।